आदाब नाजरीन कोशर खबरनामा है गौहर कुछ तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हिज तफसील मिलिटेंसी हवाला मनी तो दोयमिन मुल्क मुखालिफ सरगर्मियन मज मुलविस नफरन खिलाफ NIA कार्रवाई जारी तत ताज़ कार्रवाई मज NIA तरफ हवाला मनी मज मजीद कार्रवाई अन्न आमच या दौरान NIA अदालतस मज इलाहदगी पसंद खतून रहनुमा तो दुख्तरान मिलत सरबरा आसिया इंद्राबी दोन साथियन समेत मुल्क मुखालिफ सरगर्मियन हिंद इल्जामात वज़ा करना आए। जम्मू कश्मीर यूनाइटेड किसान फ्रंट चेयरमैन मोहिंदर सिंह सज गिरफ्तारी पे आव आज जमिस मज एहतजाजी धरन दिन या दौरान एहतजाजी लोग सरकार खिलाफ नारेबाजी करान। अत मौके पे वन एहतजाजी लुको जे मोहिंदर सिंह कुन तशद्दुद वाकस मज मुलविस तो सरकार किसानन हिंदिस एहतजाजस मज शामिल करन वालन खिलाफ गिरफ्तार करन ये तिमो वोन मजीद योताम न मोहिंदर सिंह रिहाई करने एहतजाजी धरन रोजे जारी। तो पाओ चत जे मोहिंदर सिंह साथी समेत आव लाल किले तशद्दुद मामलस मज गिरफ्तार करन। देखिए, मैं जम्मू कश्मीर ग्लोबल किसान मूवमेंट का प्रेसिडेंट हूँ और महेंद्र सिंह खालसा यूनाइटेड किसान फ्रंट के चेयरमैन हैं। यहाँ पर सभी ऑर्गेनाइजेशनें मिलकर किसान आंदोलन में शामिल हैं और उन्होंने रेल रोको भी किया है। उसके पहले जो रोडों को बंद किया है, कुजवानी चौक जाम किया था, उसके पहले ट्रैक्टर रैली भी हुई थी। तो इससे सरकार बौखलाहट में आ गई है। अब क्योंकि यूटी है, दिल्ली की सरकार का ही जम्मू में सरकार है और उनको ये तकलीफ है कि जम्मू में क्यों लोग जो हैं इसमें उनको कोऑपरेट कर रहे हैं। एक मोदी सरकार को एक भ्रम है कि जम्मू के सब लोग जो है वो बीजेपी के साथ हैं, इसलिए उसको ये तकलीफ हो रही है कि जम्मू का किसान जो है वो क्यों उसके खिलाफ बोल रहा है। अब आपको मैं बता दूं, उसको ये भ्रम जो है ये खत्म हो जाएगा। 25-26 को जम्मू मोदी आ रहे हैं ना, हम उनको बता देंगे कि जम्मू के लोग जो हैं वो किसके साथ हैं और किसान आंदोलन यहाँ पर कितना ऑर्गेनाइज है। हमारा जो आंदोलन है ये सब धर्मों के किसान जितने भी पूरे देश से हैं जो दिल्ली में कर रहे हैं, हम उनके साथ शामिल हैं और जब तक महेंद्र सिंह खालसा को रिहा नहीं किया जाता ये धरना जारी रहेगा। देखिए, दमनकारी नीति चल रही है। दमनकारी नीति या तो अंग्रेजों के जमाने में हुई थी या बादशाहों के जमाने में हुई है। ये सरकार जो आज की है ये वही सरकारें हैं, अंग्रेजों की सरकार या बादशाहों की सरकार। ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पर नहीं चलती। इसलिए रातों रात महेंद्र सिंह खालसा और उसके साथी को मनदीप सिंह को जम्मू से पुलिस ने अरेस्ट करके दिल्ली भेज दिया है। LG साहब से मेरा निवेदन है, जम्मू कश्मीर के वो LG हैं, क्यों नहीं उन्होंने पहले जम्मू कश्मीर में इन्वेस्टिगेशन की कि महेंद्र सिंह खालसा कितना ही मुजरिम है। इसका विरोध किया जाएगा और जब तक महेंद्र सिंह खालसा और मनदीप सिंह को रिहा नहीं किया जाता, वापस नहीं लाया जाता शानो शौकत से, यह आंदोलन चलता रहेगा। यह आंदोलन किसानों के साथ साथ भारत देश को प्राइवेट होने से बचाने का आंदोलन है। इसमें हर एक देश का वासी इन्वॉल्व है और यह आंदोलन जो है चलता रहेगा, चलता रहे। श्रीनगर सुमनशाह जबाजाबा दखरी पॉलिसी तहत सबक मिलिटेंटन हिंदो अगरवाजनों तरफ एहतजाजी मुजाहर करनामुत या दौरान एहतजाजस मं शामिल लूक इंसाफ फराम करने मांग करान। अत मौके पे वन एहतजाजस मं शामिल लुको योदवे तम अकिस पॉलिसी तहत अन्न आय तहम न तिमन शहरियत दोयम सफरी दस्तावेजात फराहम कर यम किन तम मुश्किलन मज हन आमत। एहतजाजी लुको तरफ इंतजामिया मांग करनाम अत मामलस कुन गि ध्यान युन दिन युत जन तिमन मज पद सपदमित खदशात दूर युन कर।
से डिमांड है कि हमें एक्सेप्ट करें, हमें ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स दें, सिटीजनशिप दें, हमें तस्लीम किया जाए। अगर गवर्नमेंट ने हमें रिहैबिलिटेशन पॉलिसी का झांसा देकर यहाँ पर बुलाया है तो इन 12 सालों में इस पर कोई अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? हमारा मकसद ही पुरअमन एहतजाज करना है और आज भी हम लोग पुरअमन एहतजाज ही कर रहे हैं, लेकिन हमारे ऊपर टीयर गैस फेंके गए क्योंकि हमारे साथ छोटे छोटे बच्चे हैं, इसलिए बड़ी मुश्किल हुई है। हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा। हमारी रैली तो फ़िलहाल यहीं तक थी, वो कहीं दूर नहीं जा रही थी। हम लोगों ने डिमांड की थी कि हमें डीसी साहब आके मिलें, हमें डीसी साहब से अपनी प्रॉब्लम्स बतानी है, लेकिन अभी तक डीसी साहब नहीं आए, कोई जवाब नहीं दे रहे। वो बोल रहे कि वो यहाँ पर नहीं है, लेकिन हमें पता है वो यहीं पर है। इसलिए हमारी उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप आएँ, हम आपकी बहनें हैं, हम पुरअमन एहतजाज कर रही हैं, हमारा कोई कसूर नहीं है, और आएँ आप हमारी डिमांड सुने, हमारी बात सुने और इसको गवर्नमेंट तक पहुँचाएँ। पेट्रोल डीजल किस कीमतस मज इजाफा गसनस सत ये ट्रांसपोर्टरन मज मायूसी तो तशवीश पौद सपुदमुत तत ट्रांसपोर्टरों तरफ 24 यानी पगह गैर मुआयना मुद्दत खतर तमो हड़ताल काल आमच दिन। अत मौके पे एहतजाजी लुकन हुंद वन योताम तिहद जायज मुतालबह हल करें यमन मज लॉकडाउनस दौरान टोकन टैक्स लागू करनुक फैसला वापस निन यी या किरायन मज इजाफे या पेट्रोल डीजल किस कीमतस मज नरमी करने यी तोताम रोज तिहुंद एहतजाज जारी तो इंतजामिया अपील कर कि तिहद मुतालबह गछन हल करने यी। हम किराया बढ़ाने के हक में नहीं थे, क्योंकि आप देख लीजिए जो जब हमारी लास्ट हाइक हुई थी 2018 में, 2018 के बाद इन्होंने जब हमारी हाइक की थी, फेयर रिवीजन हुआ था, उस वक्त हमारे साथ कमिटमेंट ये हुई थी, एक ऑर्डर बना हुआ था कि जब इनका डीजल कम हो जाएगा, उसकी रेट कम हो जाएगी, तब हम कम करेंगे। जब डीजल की रेट बढ़ेगी, हाई डीजल और पेट्रोल की रेट बढ़ेगी, तब हम इनको हाइक करेंगे। जो हमारे फेयर रिवीजन मंथली बेसिस पे या ईयरली बेसिस पे होगा। लेकिन आज तक जब 2018 से लेकर आज तक तकरीबन 25 रुपया का इजाफा हुआ डीजल में, पेट्रोल में भी 27 रुपया का इजाफा हुआ है तब से लेकर आज तक जो 2018 के बाद। लेकिन हमारी रेट वहाँ की वहाँ ही है, उसमें एक ही रेट नहीं बढ़ता है। हम इसमें इन्होंने हमें हाइक्स के जो हम रजिस्ट्रेशन फीस है, हमारी परमिट फीस है, टोकन डबल हुआ है, हमारा हर एक गाड़ी का टोकन डबल हुआ है। हमारी कोविड में राहत देने के बजाय आप देख लीजिए गवर्नमेंट कितनी मस्त है, तो इन्होंने राहत देने के बजाय हमको कोविड पीरियड। जम्मू कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स तरफ आया श्रीनगरस मज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुंद सांझ करने या दौरान तमो वोन ट्रांसपोर्टर पतमो कहियो रेतो पे आवलनिस मज हन आमत इंतजामिया पज तिहद मुतालबह हल करन युत न सयाहत या दोयमन शोबन पे कह असर पे कि अगर हमारा ट्रांसपोर्ट रुक गया, चक्का जाम हो गया, आपका कोई भी सेक्टर कल से ऐसा नहीं होगा जो अफेक्ट नहीं होगा। हमारा एजुकेशन, टूरिज्म, हमारा लॉजिस्टिक सारा बैठ जाएगा। तो मेरे ख्याल से गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर शुड बी टेक प्रोएक्टिव स्टेप्स सो दैट दिस इशू इज रिजॉल्व्ड। मैं अर्ज करूंगा एलजी मनोज सिन्हा साहब को कि ऐसी ट्रांसपोर्ट पॉलिसी लाए जिसको रेस्ट ऑफ इंडिया में कहा जाएगा कि ये जेके मॉडल है। मेरे ख्याल से आज गवर्नमेंट को एक दिल खोल के आना चाहिए सामने और ऐसी अनाउंसमेंट की ज़रूरत है जिससे इनको लगे कि नहीं कोई इनकी सुनवाई हो रही। श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज कोर आज मटन होलसेलर तो रिटेलरों खामोश एहतजाज दौरान एहतजाजी लुको इंतजामिया अपील कर मौजू रेट गन मुकर कर युत तिहुंद कारबार मुतासर सपद। तमो वोन पतमो कहियो रेतो पे तिहुंद रोजगार मुतासर ये जन तम फाक कशी पे मजबूर गमित। हम यही चाहते हैं, ऑनरेबल गवर्नर साहब से भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, यहाँ के ड्यूकॉम साहब से भी कर रहे हैं कि हमारे मसले को एक सीरियस नज़रिए से देखें ताकि हमारा कारोबार भी बहाल हो जाए। हमारी फैमिली पे बहुत असर पड़ रहा है। आज तक आपने कोई बातचीत नहीं की क्योंकि एक टीम हमें याद है बाहर भी गई थी देखने के लिए, सर्वे के लिए, तो उनका वहाँ से रेस्पॉन्ड क्या आया? जी, उन्होंने ही इकोनॉमिक अलायंस गई थी, उन्होंने ही फाइल, उन्होंने अपना वो ब्रेकअप पूरा बनाया है जो उन्होंने डायरेक्टर फूड एंड सप्लाई के पास छोड़ा है, डिविजनल कमिश्नर साहब के पास छोड़ा है। वहाँ पे अभी भी वहाँ से हमें कोई
रेस्पॉन्ड हुआ, यहाँ तक कि हमारे ये जो बूचर्स एसोसिएशन है उसकी तरफ से भी गया है, लेकिन वहाँ से अभी कोई रेस्पॉन्ड रेट का नहीं आया। हमारा मुद्दा यही है कि हमें एक जेन्युइन रेट प्रोवाइड करें ताकि हम अपनी दुकानों पे अपना कारोबार ठीक से कर सकें। और وادی مز ملٹنٹ حملہ پتہ یودوے شہر سرینگر تو دومین حساس علاقن مز سیکیورٹی ہند سخت انتظامات آئی کرنے تتہ آو آز فورسز طرف جنوبی قصبہ ترال بس سٹینڈس مز تلاشی کاروائی کرنے یتھ دوران مسافرن ہز تلاشی ہینس دوران شناختی کارڈ آئی چیک کرنے یل زن گاڑین ہز تہ باریک بینی سان تلاشی آئی ہینہ۔ ڈوڈہس من سڑکہ ہندس اکس حادثس مز اخ شخص فوت سپودمت ون چلی روڈس پہ تمہ سات اخ حادثہ پیش آمت یل اخ تویرا گاڑی ڈرائیور سند قوبو نش ڈلت سڑکہ بون اکس سنس نالس مز آئی لائنہ یتھ دوران ات موقع پہ گاڑی ہند ڈرائیور موقع پہ فوت سپد مر سپدمتس ڈرائیور سن شناخت سنوارا کس روزن ولس سجاد احمد سند رنگ سپزمت۔ سیاحتی مقام گلمرگ من نارکس اکس وارداتس مز اخ کیفے خاکستر سپودمت یتھ دوران ات موجود غیر مقامی سیاحن ہند ون گلمرگ مز مشہور ویو پوائنٹ پہ موجود کیفے ناربج سپدن ست اخ دلکش تو خوبصورت جائے وچھن لائق تو ومید انتظامیہ تو گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی طرف یہ امہ جائے ہز خوبصورتی دوبارہ بحال کرنے۔ تہ پاو ژت رات روز دوران سپد نارکس اکس وارداتس مز کیفے ناربج یتھ دوران یہ پور پونٹ خاکستر سپد۔ میرا نام سہانا ہے۔ ہم سب بنگلور اور کرناٹکا سے آئے ہیں۔ یہاں پہ کشمیر میں سب بولتے کہ پیراڈائز آن ارتھ ہے، تو یہاں پہ وہ جنت دیکھنے آئے ہیں ہم۔ ابھی ہم گلمرگ میں ہیں اور اچھی ویو دیکھنے اور سنو فائٹنگ سب انجوائے کرنے آئے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ ایک کیفے کا جس سے ویو پوائنٹ بہت اچھا ہے وہاں تھوڑا آگ لگ گئی تھی۔ سارے کام پہ لگے ہیں، سب ٹھیک ہو رہا ہے۔ یہی ریکویسٹ ہے کہ جلدی سے جلدی وہ ٹھیک کرے تاکہ سارے ٹورسٹ لوگ جو بعد میں آئیں گے سب اس کا مزہ لے سکے اور یہاں کے ویو پوائنٹ سے بھی ساری خوشیاں اٹھا سکے۔ ہمیں اطلاع ملی ہے کہ ویو پوائنٹ جگمو جو ہے اس میں آگ لگی ہے، تو ہم نے فوراً پوری طور پر وہاں پہ ٹرن آؤٹ کیا ہے اور پوری ٹیم کے ساتھ اور ساتھ ہی ہمیں جے اینڈ کے پولیس بھی آیا ہے اور ہم دونوں مشترک کر کے اس آگ کی واردات پر پہنچے اور آگ اتنے بیانات تھے کہ ہم نے اس پر بہت کوشش کی قابو پا لیا اور آپریٹ بھی کی۔ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہو کیونکہ یہ ایک ووڈن اسٹرکچر تھا، تو اس پر ہم نے بہت بڑی کامیابی حاصل کی اور پوری طرح سے چاروں طرف آگ کی پھیلانے سے بچا لیا۔ پستون ترال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز لوکن طبی سہولت عائتل تھاؤن باپت کہیا وری برو ہیلتھ سینٹر قائم کرنے آمت، تاہم چھن ہیلتھ سینٹرس مز کان تہ طبی سہولت یل زن ہیلتھ سینٹرس مز آز تام کان تہ ڈاکٹر چھن تعینات کرنے آمت، یمہ کن علاقین لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان۔ تمو ون مزید ہیلتھ سینٹر عمارت تہ خست سپزمز تو اگر زن مقامی لوکو طرف انتظامیہ سے مانگ کرنے آمت ہیلتھ سینٹرس مز گژھِ طبی سہولت دستیاب تھاونہ ین یُتھ زن اور ین والین مریضن بُتھ ین ول مشکل دور کرنے ین، تاہم چھُنہ آز تام لوکن ہند مشکل دور کرنے آمت۔ یہ معاملہ یودوے اے ڈی سی ترال سنز نوٹس مز انہ آو، تمو دس یقین دہانی سٹھا جلدی ہیلتھ سب سینٹرس مز طبی عملہ تعینات کرنے۔ جو یہاں پہ سب سینٹر جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں 1975 سے پہلے یہاں پہ اسٹیبلش ہوا ہے اور آج تک یہ قریباً 45 سال کے بعد بھی آج بھی یہ پرائمری ہیلتھ سب سینٹر ہی ہے، حتیٰ کہ یہ پرائمری ہیلتھ سینٹر تک بھی پروموٹ نہیں ہوا ہے، چونکہ اگر یہاں کی آبادی دیکھیے اس کے ساتھ گڑپورہ کی آبادی منسلک ہے، دھرم گڑھ کی ہے، واگڑ کی ہے، سیر کی ہے اور ہندورہ کی ہے، اور اتنی آبادی کے لیے یہاں 45 سال میں ایک بھی ڈاکٹر یا ڈاکٹر صاحبہ تعینات نہیں کی گئی ہے۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اتنی آبادی کے لیے ایک ڈاکٹر کا نہ ہونا
कितनी मुश्किलात को जन्म दे सकता है कि यहाँ पे कोई डॉक्टर तैनात नहीं बल्कि FMPHW एक फीमेल मल्टीपर्पज़ वर्कर काम करती है जो यहाँ पे इम्यूनाइजेशन के दिन या कोई वैक्सीनेशन के पेशेंट्स को देखने के लिए यहाँ किसी किस्म की सहूलियत नहीं है। एक सिंपल पेट के दर्द की टिक्की लेने के लिए हमें त्राल जाकर प्रेस्क्रिप्शन लेना पड़ता है। एक टिक्की 2 रुपए की आती है, उस पर 150 रुपये का खर्चा आता है और पूरा दिन एक मजदूर का उसमें ज़ाया जाता है। हमारी डिमांड है कि आपकी वसातत से हमारी ये मांग सरकार तक पहुँच जाए और जल्द से जल्द इस हमारी मुश्किल का अजाला किया जाए। पस्तूना में जो हमारा सब सेंटर में 2 इशूज़ हैं। एक इशू ये है जो पब्लिक का जो कंसर्न उनकी डिमांड है जो वहाँ पे आज के टाइम पे एग्जिस्ट हुआ करता है, वो कह रहे हैं इसको इनकी काफ़ी अलग एक बिल्डिंग अपनी है ताकि वहाँ पे शिफ्ट हो जाए, वहाँ पे कदरे ठीक कमरे बने हुए हैं और वहाँ पे वॉशरूम की फैसिलिटी है। तो इस बारे में हमने बीएमओ साहब से इंस्टेंटली बात की। हमने कहा अगर इनको अच्छी फैसिलिटी दे रहे हैं, वॉलंटरी दे रहे हैं या इसको जो रेंट असेसमेंट हम करेंगे उसके हिसाब से रेंट भी पे अप करेंगे। उन्हें कहा हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो अगर हम देना चाहेंगे तो एक लेटर फॉर्म में अपनी रिप्रेजेंटेशन दे ताकि इसकी कार्रवाई की जाएगी। दूसरा उनका ये था कि वहाँ पे हमारा जो FMPHW है, क्योंकि वो सब सेंटर है, सब सेंटर में FMPHW रहता है उनके खासकर वैक्सीनेशन के लिए। बोड़ी बुक पटनाला के लोगों तरफ महकमे RNBS खिलाफ एहतजाज कर शिकायत बावान वोर्मुत यदवे इलाकस मज कदल तमीर करने हवाले कहिया वरी ब्रोह काम शुरू करने आये तहम काम मुकम्मल करने आमज यम किन मकामी लुकन सठा मुश्किल व्यतरन पेवान। मकामी लुको तरफ इंतजामिया से मांग करना कदल तमीर करने दौरान एतराज करन वालन सत मामल युन हल करने तो कदल गि जल्द मुकम्मल युन करने युत जन लुकन हिंद मुश्किल दूर करने yin। हम बुदीबुक से हम यहाँ लोग आज जमा हुए हैं आपकी वसात से। हमारा ये मुतालबा है कि हमारा पुल पे 2017 से काम स्टार्ट हुआ है जो अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ है। हम आला हुकाम से ये गुजारिश करते हैं अगर आप लोगों ने 2017 से इस पे काम शुरू किया तब से आज तक ये मुकम्मल क्यों नहीं हुए। 3.5 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है ये। आप इनको खुद आना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि लोगों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पर हमें बहुत सी मुश्किलात है इस पुल की वजह से जो अभी मुकम्मल नहीं हुआ है। अगर ये पुल मुकम्मल हो जाएगा तो जो हमारी मुश्किलात है वो हमें पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। ये एक पुल बन रहा है सब डिवीजन तंगमरग RNB सब डिवीजन तंगमरग बना रहे हैं जो कनेक्ट करता है कोंगमडारा को बुदीबुक के साथ। बुदीबुक जो है वो तहसील सिंहपुरा में आती है और कोंगमडारा जो है ये तहसील पटन में आती है। तो कोंगमडारा साइड में एक ज़मींदार है जिसके 6 मरले ज़मीन दी हुई है ब्रिज में और वहाँ पे उसका जो केस है जो रेवेन्यू पेपर्स हैं वो बना के ऑलरेडी दे दिए हैं तहसीलदार पटन ने इंटरनिंग डिपार्टमेंट को जो एक्जन तंगमरग हैं उनको दे दिया है और उसका केस प्रोसेस हो रहा है। उसी ज़मींदार ने थोड़ी सी अड़चन डाली है और मुझे उम्मीद है कि आगे आने वाले कुछ दिनों में उसका मामला जो है हल हो जाएगा। अप्रोच वॉल्स में ही उसका कुछ एरिया आया है, जो अपार्टमेंट थे उसमें नहीं आया है। तो जब उसके पीछे कनेक्ट करना था अप्रोच वॉल लगा के उसी में उसका कोई रकबा आया। अदरवाइज पहले जो काम चल रहा था उसमें उसका रकबा नहीं आया था जो अपार्टमेंट उसके ब्रिज के बन रहे थे। तो उस अप्रोच वॉल में आने की वजह से उसका केस बिल्कुल प्रोसेस कर दिया है, तहसीलदार साहब ने भेज दिया है। उम्मीद है कि एक्जन साहब उसको जल्दी ही टेक अप करेंगे आगे और इंटरनिंग डिपार्टमेंट की तरफ से जो ही ये आ जाता है कि इसके एक्विजिशन का तो वो हो जाएगा। पांजीपुरा सोपोर के लोगों तरफ महकमे जल शक्ति तो इंतजामिया से खिलाफ एहतजाज कर शिकायत बावान वोर्मुत इलाकस मज चन बापत साफ आबच व्यथई किन लूकन सठा मुश्किलात व्यतरन पेवान। यल जन लूक नासाफ आब चन बापत मजबूर गन तमो वोर मजीद योदवे इंतजामी के अफसरन हज नोटिस मज त्यान नाव इलाकस मज गि चन बापत आबच सहूलत आयतल थीन ताहम आज ताम कह ठोस कदम तुलने आमुत। तमो कर जिला इंतजामिया तो महकमे जल शक्ति अपील इलाकस मज गि आबच सप्लाई बहाल इन कर युथ लुकन हिंद मुश्किल दूर गन। आज गई वन जवरी बराबर जवरी गई वन करो कम वालो लान यप पत पको आब पत गो अन्य आय न कह लान यप PH मुलजिम मज नजीर सज मसल क्या मसल बस आबुक
کوتاہ کال گوٚو تۄہہِ سفر اَسہِ ٲس بِلکُل ییٚتہِ پٮ۪ٹھ حظ خاص نہ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ خاص ییٚتہِ پٮ۪ٹھ 19 اگست 5 اگست گوٚو نہ حظ تَتہِ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ اَسہِ کانٛہہ پٕلسٕے نہ وۄنۍ کیٛاہ تُہٕنٛز ڈِمانٛڈ کیٛاہ چھِ اَسہِ سٲنۍ ڈِمانٛڈ چھِ یَتھ گژھِ لٲن پَکٕنۍ اَسہِ گژھِ آب پَکُن أسۍ ہاوٕے موٹر لٲگِتھ تہٕ 2 ؤری گٔے یِمو ووٚن پانَس تُہۍ أسۍ دِمو لٲن تۄہہِ نٔو باے پاس لٲن والو ٹرانسفر پٮ۪ٹھ بوگبٕچ نِمٕژ اَسہِ یہِ لاگو نٔو یہِ ہسا چھِ سَنیمٕژ مگر آے نہٕ دِنہٕ کینٛہہ وٕنکٮ۪نس تہِ أسۍ وَندَس منٛز گوٚو کربلا مُکُر آب چھِ أسۍ کھٮ۪وان وَلہٕ چھِ نِمُت موقعس لاہور دودکل کوکرناگ کے لوکو طرف آو آز انتظامیہ سے خلاف احتجاج کرت نعرہ بازی کرنا ات موقع پہ ون احتجاجی لکو زی علاقس مز مختلف محکموں طرف یدوے کہیا وری برو مختلف کام پہ مختلف پروجیکٹن پہ کام آئی شروع کرنے تاہم آز تام پروجیکٹ مکمل کرنے آمت یم سۭتۍ لوکن مشکلات تلن پیوان تمو کر ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگس اپیل زِ علاقس کن گژھِ توجہ یُن دِنہٕ یُتھ لُکن ہٕنٛدۍ مُشکل دوٗر یِن کرنہٕ کہ اس کن دیتو توجہ حلقہ لاہور سندس کن اس پش پش تراؤن آمت یم تہ ڈیولپمنٹ کامہ پڑا کینچو وریو پہ تو لہذا کر دیتن آنریبل ڈپٹی کمشنر اننت ناگ یت کن فوری طور توجہ یم مختلف کامہ کھور گورنمنٹ ہائی سکول دودگل لاہور اس دن آمت سہ پرائیویٹ بلڈنگ مز تمچ بلڈنگ فوری طور یہ بنانے تو نمبر 2 یس تمچ زمین الاٹ آمت کرنے 8 کنال زمین اس وارڈ دناب بلاک دلسس مز تو سا فائل ون اس واتان کی تو فوری طور گھر سا فائل واتن نمبر 2 ہالپور لنک روڈ تو ہالپورہ اس دتمت 87 پہ ات قدل کنیکٹیوٹی ختم گمز ونکس یم سات سکول ٹائم واتہ سن موسوم بچہ کرن سفر تو فوری طور گوس ہالپور کس قدلس کن توجہ یون دن تو ات لنک روڈس کن توجہ یون دن یہ خطہ پیر پنسالس وادی ست جوڑن واجن وت مغل روڈ بحال کرنے مانگ کران وون بفلیاز کیو لکو زِ مغل روڈ بند روزن ست نہ صرف تہد روزگار متاثر سپدن بلکہ وادی سفر کرن والن تہ سٹھا مشکلات ویترن پیوان لکن ہند ون مغل روڈ بحال کرنے ست نوجوان روزگار ملنے ست کارباری لکن فائدہ واتان یل زن روڈ بند روزن ست کھین چن کن چیزن ہندس قیمتس مز اضافہ گژھان تمو کر انتظامیہ اپیل زِ مغل روڈس پہ گژھِ شین ہٹاونٕچ کٲم شروع کرتھ یہ ٹریفک باپت بحال یُن کرنہٕ جناب ہمیں بہت مشکلات ہوتی ہے یہاں سے ہمیں نزدیک ہے 135 کلومیٹر سری نگر یہاں سے ہمیں کچھ پرابلم ہو تو ہمیں جموں جانا پڑتا ہے جموں یہاں سے 200 کچھ کلومیٹر ہے تو یہاں سے اگر روڈ کنٹینیو چلے تو ہمیں بہت بینیفٹ ہے ہمارا آمد و رفت یہاں پہ زیادہ رہے گی اس لیے ہماری اپیل ہے گورنمنٹ سے کہ یہ روڈ تھرو کی جائے اور ٹنل کا کچھ اس کا کام کیا جائے اور گورنر صاحب سے اپیل کی جاتی ہے کہ ہمارا کاروبار جو ہے ہمارے جو دکاندار ہیں وہ ان کا کاروبار کم ہے اور اگر روڈ تھرو ہوگی تو ہمارا جو دکاندار ہیں ان کو بھی بینیفٹ ہوگا پوری مارکیٹ ہوگا ٹورسٹ پلیس ہونی چاہیے یہاں پہ اور ہماری یہی مانگ رہی ہے کہ اس مغل روڈ کو اوپن کیا جائے جلد سے جلد سر کتنا نقصان ہوتا ہے یہ روڈ بند رہنے کی کیونکہ یہ روڈ صرف 6 مہینے تک ہی دیکھی جاتی ہے کھلی جاتی ہے مگر اس بار یہ روڈ کافی عرصہ تک بند رہی کتنا نقصان اٹھانا پڑا تو سر نقصان تو بہت ہوا ہے یہ مغل روڈ ایک ایسی مغل روڈ ہے جب ہم بنال سے جب جاتے ہیں تو راستے میں 10 دن لگ جاتے ہیں یہ مغل روڈ ایک ایسی روڈ ہے کہ یہ بنال سے بھی یہ بہت اچھی روڈ ہے اس کو گورنمنٹ توجہ دیتی نہیں ہے محکمہ ہینڈی کرافٹس طرف آواز ٹاؤن ہال قز گنڈس مز اکہ زانکاری کیمپک سانز کرنے یت مز مختلف علاقوں پہ آمتو ہینڈی کرافٹس ست وابستہ لکو شرکت کر ات موقع پہ یہ متعلقہ محکمہ طرف مختلف سکیمن ہند زانکاری کارگرن مز فراہم کرنے آئی تتہ آو ون پروگرامک مقصد نوجوان لڑکہ تو لڑکی خود مختار بناون تاکہ تم ہیکن پن روزگار کموت یل زن متعلقہ محکمہ کی طرف جاری کرنے آمژو سکیموں ذریعہ فائدہ ہیکن تلت The first one was held at Achhabar and دوسرا ہم نے سیر میں کیا تھا تینوں میں ہمارا موٹیو سیم تھا کہ ہم یہاں پہ اپنے ڈپارٹمنٹ کے بارے میں بتائیں کہ ہمارا ڈپارٹمنٹ یہاں پہ کیا کام کرتا ہے اور جو ہمارے آرٹیسن ویورز ہیں ڈسٹرکٹ اننت ناگ کے ان کو ہم اپنے ڈپارٹمنٹ کے اور پیچھے محکمہ ایگریکلچر طرف آواز حال پلوامس مز اکہ پروگرام کو سانز کرنے یمیک افتتاح ضلع ترقیاتی کمشنر پلوام سند طرف آو
ات موقع پہ یدوے زمیندارن مز متعلقہ محکم کے ملازموں طرف متعارف کرنامچن سکیمن حوالہ زانکاری فراہم کرنے یل زن ونناو ز پروگرامک مقصد زمیندارن ہندس پیداوارس مز اضافہ کرن یوت یمن فائدہ ہیکہ ملت. ہم نے محکمہ زراعت کی طرف سے اپنے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر ڈاکٹر رانگل لنگر صاحب ہے پبلک آؤٹ ریچ بڑھانے کے لیے تاکہ فارمرز کے ہم ڈور سٹیپ تک جائے. پلوامہ کے ٹاؤن سے باہر نکل کر ہم نے آج یہ نکس ہال یہاں جو ہے اس میں ایک اویئرنیس کیمپ کا انعقاد کیا ہے جس کا مدعا و مقصد بنیادی یہ ہے کہ جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ڈفرینٹ سکیمز ہے چاہے وہ مرکزی معاونت کی سکیمز ہو یا اسٹیٹ رن سکیمز ہو یا کیپیکس کی سکیمز ہو ان کی جانکاری زمیندار بھائیوں تک لے جانے کے لیے ہم نے اس کیمپ کا انعقاد کیا ہے. آج ہم نے یہاں جو اس میں ہمارے ڈی ڈی سی ممبران ہے ہمارے ڈی ڈی سی چیئرمین جو ہے ڈسٹرکٹ کے وہ تشریف لائے ہے ہمارے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر اس میں شمولیت کر رہے ہیں. مدعا و مقصد یہی ہے کہ ہمارے ایگریکلچر کی سکیمز ہے اسپیشلی جو بنیاد ہے ایگریکلچر کی جو اس کو کہتے ہیں ہم سوئل یعنی مٹی جس میں سے ہر ایک چیز ہماری نکلتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر اتنی طاقت دی ہے کہ جو کچھ بھی ہم اس میں ڈالتے ہیں ایک دانہ پیڑ بن کر ہماری فصل دیتا ہے. اس مٹی کے رکھ رکھاؤ کے لیے کیا کرنا چاہیے آج کے دن کے کیمپ کا زیادہ مدعا و مقصد یہی ہے. ناظرین ست ووت کوشر خبر نام اند تھی وچھو پروگرام 5 کا 5 پیش کرن اشفاق گوہر. میں دیو اجازت خدا سوال.